अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाज़रीन से ये दरख्वास्त करता हूँ कि जब भी आप किसी का सलाम सुने तो जवाब ज़रूर दिया करें, इसलिए कि यही 3 अल्फाज अगर आपने भी रिपीट कर लिए तो 30 नेकियां बैठे बिठाए मिल जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। हर इंसान चाहता है कि मुझसे सब राज़ी रहें, सब खुश रहें, और जिसके दिल में एक की रज़ा आ जाए कि वो मुझसे राज़ी रहे तो यकीनन कायनात वाले भी राज़ी होते हैं, फरिश्ते भी राज़ी रहते हैं, ईमान वाले भी उससे राज़ी रहते हैं। और वो ज़ात कौन सी है? वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस है। अल्लाह की रज़ा का हुसूल पहले नंबर पर ये अक़ीदा होना चाहिए कि इस कायनात की हर शय का मालिक अल्लाह है, हर चीज़ का मालिक। हमें नज़र आ रही हो न नज़र आ रही हो, हमें मिल रही हो न मिल रही हो, हमें मुयस्सर हो न हो, हर चीज़ का मालिक वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द। ज़मीन व आसमान, बल्कि एक और आयत के तहत जो भी कुछ इसके दरमियान है या इस कायनात में जो भी कुछ है, उन सारी चीज़ों का मालिक सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस है। दूसरे नंबर पर ये अक़ीदा होना चाहिए कि कायनात की मिलने वाली हर शय, हर नेमत अल्लाह की तरफ से मिलती है, अल्लाह की अता है, ये अल्लाह का इनाम है, उसका फजल व करम है, उसकी मेहरबानी है, ये उसका देन है जो अल्लाह ने हमको दी है। इसीलिए रब तबारक व तआला अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। ज़मीन पर कोई भी जानदार ऐसा नहीं है कि जिसके रोज़ी रिज़्क़ की जिम्मेदारी अल्लाह ने न ली हो। अल्लाह तबारक व तआला हर एक को रोज़ी रिज़्क़ दे रहा है। एक बहुत बड़ी चट्टान के नीचे खिसकने वाली, चलने वाली चींटी, उसको भी रोज़ी रिज़्क़ वहाँ अल्लाह तबारक व तआला पहुँचा रहा है। और अल्लाह ताला तो फरमाता है इंसानों के लिए, व आताकुम मिन कुल्लि मा सअलतुमू, तुम मांगते रहे हम देते रहे, जो मांगा तुमने वो अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें अता किया। और एक मकाम पर फरमाया, व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। अल्लाह ने तो वो कुछ तुम्हें नेमतें दी हैं कि अगर उसका शुक्र अदा करना तो दूर की बात रही, अगर तुम उसको दायरे तादाद में भी लाना चाहो, शुमार करना चाहो, गिनना चाहो, तो उसको शुमार भी नहीं कर सकते। इतनी बेशुमार नेमतें रब तबारक व तआला ने तुम्हें अता की हुई हैं। जब हमारा यह अक़ीदा है हर चीज़ का मालिक अल्लाह है, हमारा यह अक़ीदा है कि हर मिलने वाली नेमत अल्लाह ही की तरफ से है, जब अता की कैफियत रब तबारक व तआला की तरफ से ऐसी हो तो अब फिर हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। पहले नंबर पर यह चीज़ आती है कि जिसने हम पर एहसान किया है, जो हमें अपनी नेमतों से नवाज रहा है, उसके एहसान मंद रहें। वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, तुम्हारे रब की जो नेमत तुमको मिली है उसका इजहार होना चाहिए। ये नहीं कि सूट के सूट बक्से में बंद करके रखे हुए हैं और पुराने सुराने कपड़े पेवंद वाले पहन करके बाहर निकल रहे हैं लोगों को और खसूटने के लिए और माल जमा करने के लिए नहीं।
وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فحدث، تمہارے رب کی جو بھی نعمتیں تم کو ملی ہیں اس کا اظہار کرو تم۔ پھر دوسرے نمبر پر اسی کی حمد کرنی چاہیے۔ اللہ نے ہم کو دیا ہے تو اسی کی ہم حمد کریں، اسی کی تعریف کریں، اسی کے گن گائیں، اسی کے گیت گائیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم کو تعلیم دی ہے اس سے پتہ لگتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے یہ ایک چھوٹا سا لقمہ انسان لقمہ بنا کے اپنے منہ میں رکھ رہا ہے، اور ہر لقمے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے، الحمدللہ الحمدللہ۔ پانی پی رہا ہے، ہر گھونٹ کے بعد الحمدللہ کہتا ہے، اللہ کی رضا مل جاتی ہے، اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے، اللہ خوش ہو جاتا ہے۔ جب انعام کرنے والا ہم سے خوش ہوگا تو یقیناً رب تبارک و تعالی کی رضا ہم کو مل جائے گی اور وہ ہم کو اور زیادہ عطا فرمائے گا۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، اسی لیے قرآن پاک میں یہ کہا گیا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ تیسرے نمبر پر اس محسن کی احسان مندی کے ساتھ ساتھ اس کی حمد بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اس کا شکر ادا کرنا ہے۔ اور شکر ادا کرنے کے لیے امام کائنات کا وہ قول یاد رکھیے کہ جب آپ سے کہا گیا کہ اے پیارے نبی رات کو اتنا لمبا قیام حتیٰ تتورمت قدماہ، یہاں تک کہ آپ کے قدم مبارک سوج جایا کرتے تھے۔ قد غفر اللہ لک ما تقدم من ذنبک وما تأخر، اللہ نے تو آپ کو گناہوں سے پاک صاف رکھا ہوا ہے، نہ پہلے کوئی گناہ، نہ اب گناہ، نہ بعد میں کوئی گناہ۔ آپ تھوڑی سی ریاضت اور تھوڑی سی یہ آرام بھی کر لیا کریں، اس ریاضت کو تھوڑا سا کم کر دیں۔ تو آپ نے کیا جواب دیا تھا؟ افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ بن کے نہ دکھاؤں؟ شکر کرنا یہی ہے کہ رب کی نعمتیں مل رہی ہیں تو پہلے سے زیادہ ہم رب تبارک و تعالی کی بندگی کر کے دکھائیں، پہلے سے زیادہ محنتیں کریں، پہلے سے زیادہ ریاضتیں کریں، پہلے سے زیادہ دین کے اوپر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ تعالی نعمتوں میں اضافہ بھی ہوگا، رب کی رضا بھی مل جائے گی۔ رب تبارک و تعالی کی حمد بیان کرنے میں، اس کے احسان مند ہونے میں، اس کی شکر گزاری کرنے میں یقیناً رب تبارک و تعالیٰ کی وہ کچھ رضا ہم کو ملے گی کہ دنیا بھی ہماری آباد ہو جائے گی اور آخرت بھی ہماری اچھی ہو جائے گی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ہر نعمت کے اوپر حقیقی اس کا حق ادا کرنے کی، اپنی حمد بیان کرنے کی، اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔